ओए शेरू क्या हाल है? सर ठीक। कैसे गुजर रही है? सर अच्छी गुजर रही। सर क्लास ले ली? क्लास तो नहीं है आजकल, क्लास तो नहीं है, वो लाइब्रेरी में बैठा था। सर आप पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर है, ये पीटीआई को सर बैन कर रहे हैं। ऐसे सुन रहे हैं लेकिन ऐसा आसान नहीं है बैन, पीटीआई को बैन। जो मेरा एनालिसिस है, पीटीआई को बैन नहीं कर सकते, लेकिन पीटीआई का ये है कि उनको जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन हुआ तो उनको सीट्स मिल गई। अब नाउ दे आर द बिगेस्ट, और कुछ जो मौलाना के एमएनएज हैं वो भी मिल गए। और पीपल्स पार्टी ने, अगर पीपल्स पार्टी का जो बड़ा बिटवीन टू एनिमीज, मेरे एनालिसिस में बड़ा जो उसका दुश्मन है वो नून है, पीटीआई नहीं है। अब ये तो मैंने एक दफ़ा पहले भी बोला था कि मैरिजेस ऑफ कन्वीनियंस है, इकट्ठे बैठ जाते हैं, लेकिन अब नून की गवर्नमेंट शेकी है, वेरी शेकी। दे आर trying to play a good inning on a very weak pitch, जिस पे बालें नज़दीक से गुजर रही हैं, एलबीडब्ल्यू होते बच रहे हैं, है ना। वो क्रिकेट के एनालिसिस में या कोई बाउंसर लग रहे हैं, अब ये खेल नहीं सकते। तो अब ये है। लेकिन पाकिस्तान की अगर आप तारीख देखें, पॉलिटिकल हिस्ट्री, तो पार्टीज बैन हुई हैं। पाकिस्तान में जमहूरियत की फेयर गेम तो नहीं है ना, नहीं हुई। पाकिस्तानियत, मजहब, दिस दैट, इनके नाम पे तो जमहूरियत का गला घोंटा गया है। जो भी आर्मी डिक्टेटर आया, अयूब खान की पहली स्पीच, फिर याया की, तो याया इतना नहीं बोला, फिर ज़ियाउल हक, शैम डेमोक्रेसी, फिर मुशर्रफ, फिर क्या हुआ, फिर इन्होंने वही रेफरेंडम लौटे। तो पार्टियां हुई हैं। जो पहली पार्टी पाकिस्तान बनने के बाद बैन हुई वो खुदाई खिदमतगार थी, रेड शर्ट्स, जो 1929 में बनी थी, और वो कांग्रेस के साथ एफिलिएट थी। उनकी जो नॉन वायलेंस थी थ्योरी, दे कोइंसाइडेड, उसको बैन किया गया। और डॉक्टर खान साहब की हुकूमत को सैक किया कि आपकी उसकी जगह खान कयूम खान चीफ मिनिस्टर बना। उसने फिर जो वो तो एक जो था ना पॉलिटिकल डिक्टेटर था, वो उसके सामने तो ये है ज़ियाउल हक और मुशर्रफ, उन्होंने जो रेड शर्ट्स को बैन कर दिया था। फिर 1954 में जो कम्युनिस्ट पार्टी थी, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ पाकिस्तान, अब थी तो वो डेमोक्रेटिक लाइंस पे, लेकिन वो कहते थे ये खतरा है, तो उसको बैन किया कि इट्स अगेंस्ट द इंटीग्रेशन एंड सॉलिडेरिटी ऑफ पाकिस्तान। और एक डेमोक्रेटिक स्टूडेंट्स फेडरेशन बनी थी उसी के अंडर, और काफ़ी स्टूडेंट्स में पॉपुलर हो रही थी। स्टूडेंट्स में सेंस ऑफ जो था ना पॉलिटिकल अवेयरनेस, उसको भी बैन कर दिया था। फिर 58 का जब मार्शल लॉ लगा, अयूब खान टुक ओवर, तो उसने सब पॉलिटिकल पार्टीज को अबॉलिश कर लिया। जितने उसने कहा जितने भी मुल्क में पॉलिटिकल पार्टीज हैं सब खत्म, बैन। जिस तरह हम छोटे होते थे ना तो ये चिट्टे खेलते थे, तो एक बदमाश आ जाता था, वो कहता था सब मेरे हैं। हम 5-6 लड़के रिंग खेलते थे, वो आ जाता था, कहता ये हमारे महल्ले में था। फिर अगर उससे कोई बड़ा बदमाश होता तो उससे खींच लेता था, लेकिन इनिशियली वो आके सारी गेम एब्रैप्ट कर लेता था। तो अयूब खान ने सारी पार्टीज बैन कर दी। ये जो उमर अयूब का दादा था, वो अब तो ये बड़ा जमहूरी बनता है, ठीक है वो जमहूरी होगा, लेकिन उसके दादे ने 58 के बाद वो शख्स था जिसने पाकिस्तान में जमहूरियत की जब इब्तिदा अगर हो सकती थी, ही डैश टू ग्राउंड। और फिर वो एब्डो लाया 1 साल के बाद 59 में, इलेक्टेड बॉडीज डिस्क्वालिफिकेशन एक्ट। उसमें फिर चुन चुन के लीडर, खासकर ईस्ट पाकिस्तान के जो लीडर्स थे जिन्होंने
قرارداد پاکستان اور جو منٹو پارک میں جو سٹالورٹس تھے سب کو ڈسکوالیفائی کہ آپ الیکشن لڑ ہی نہیں سکتے. تو 1971 میں الیکشن کے بعد عوامی لیگ جو تھی شیخ مجیب کی، اس کو یا کی حکومت نے، یہ مارشل لا کی جو ملٹری ریجیم تھی، اس کو انہوں نے بین کر دیا تھا. اور یہ بھٹو بھی ساتھ یو کین سے پارٹ آف. وہ اس کے 67 MNAs تھے، سب بین ڈسکوالیفائڈ. یہ تو پھر وہ بنگلہ دیش بن گیا، تو وہ تو چلو قصہ مختصر ہو گیا یا قصہ مختلف ہو گیا، لیکن بین تو کیا تھا. اور پھر جب 1973 کا کانسٹیٹیوشن شروع ہوا تو اپوزیشن تھی جو میں، اور اس وقت نیب تھی، نیشنل عوامی پارٹی، جس کو بعد میں اس کو بین کر دیا اور اس کے لیڈروں کو اریسٹ کر کے، پہلے ہوم اریسٹ، پھر حیدرآباد کانسپیریسی کہ آپ اینٹی پاکستان. نیب بین ہوئی اور جے یو آئی تو پھر اکیلی رہ گئی، وہ چلی. اور 2021 میں پھر عمران خان کی حکومت، یہ جو لبیک کی جماعت تھی، ان کو بین کیا کہ جی اینٹی اسٹیٹ ہیں. حالانکہ وہ جمہوری طریقے سے انہوں نے کچھ سیٹیں جیتی تھی. بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو پولیٹیکل پارٹی پاپولر ہوئی یا یہ لگا کہ یہ ہمیں پوز کر رہی ہے تھریٹ، اس کو بین کیا گیا ہے. اب اگر وہ بین صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن بین تو ہوئے، کیا ضرورت ہے جمہوریت میں پارٹی، اتنی بڑی پارٹی. لیکن پی ٹی آئی کو بین نہیں ہونے دیں گے، یہ میرا یہ انالیسس ہے، نہیں ہوگی پی ٹی آئی. لیکن انسٹیبلٹی ہے، کلیش آف جوڈیشری ورسز ایگزیکٹو، کیا اس کا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جمہوری تقاضے یہ ہیں کہ ٹالرنس ہو اور اپوزیشن کا ایک کنسٹرکٹیو رول ہو، گورنمنٹ اپوزیشن کو برداشت کرے. یہ جو ہو رہا ہے، اٹس آل نیگیشن آف گڈ ڈیموکریٹک سیٹ اپ. میں تو خود بڑا ڈسٹرب ہو جاتا ہوں اس سے. آپ نے اگر اسی طرح موو چلا، اور اب دوسری بات یہ کہ ان کی سیٹیں بنتی ہیں، نون کو بڑا تھریٹ ہے. ہاں، پنجاب میں دے کین سروائیو، پھر وہاں بھی مشکل ہو جائے گا اگر یہ ہونے نہیں دیں گے. اور ایک پولیٹیکل ٹگ آف وار سے بلکہ چیزیں آگے نکل گئی ہیں. آئی ٹیل یو، تو اللہ خیر کرے. آگے سے اتنی زیادہ انسٹیبلٹی آ گئی ہے، کوئی اللہ کرے کوئی اس کا حل نکلے، ہے مشکل. سر، یہ سپریم کورٹ کا کیا بیچ میں رول ہے؟ دیکھو، سپریم کورٹ ہائیسٹ کورٹ آف اپیل ہے. اس ملک کی سب سے جو اعلیٰ ترین عدالت ہے وہ سپریم کورٹ ہے. اور سپریم کورٹ ظاہر ہے ورکس انڈر دا کانسٹیٹیوشن اور ریسیپروکل ہوتا ہے. آئین سپریم کورٹ کو ڈیفائن کرتا ہے اور سپریم کورٹ اپنے جو اختیارات ہیں اس کا استعمال انڈر سپریم کورٹ جو فریم ورک ہے. لیکن کبھی کبھی اگر آئینی بحران ہو تو کورٹ کچھ فیصلے آزادانہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ ملکی مفادات کے فیور میں ہو. اب جو 73 کا آئین ہے اس وقت، اگرچہ کافی امینڈ ہوا ہے، لیکن اس کا جو آرٹیکل 17(2) ہے، کلاس 2، اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی گروپ اینٹی اسٹیٹ اور اسٹیٹ کی انٹیگریشن کے خلاف ہو تو اس کو بین کر سکتے ہیں، ٹیمپریریلی یا پرماننٹ. لیکن حکومت 15 دن کے اندر، جو وقت کی حکومت ہے، 15 دن کے اندر سپریم کورٹ میں
اس کو ریفرنس لے جائے گی اور سپریم کورٹ اس پہ فیصلہ دے گا کہ صحیح ہے یا غلط ہے. سپریم کورٹ کا یہ ہے. لیکن سپریم کورٹ کا یہ جو فیصلہ ہے یہ حکومت کے لیے بڑی چبھن ہے. یہ جو نواز کی گورنمنٹ ہے اس کے لیے اس فیصلے نے، بٹ فیصلہ ہے، ججز ہیں، ان کا اپنا ایک نالج ہے، فیصلہ ہے، میجورٹی سے ایکسیپٹ ہونا چاہیے.